बनाया जा सकता है, जिससे इत्तेफाक करते हुए फाजिल जज साहब ने फर्द जर्म की कार्रवाई जो है वो डेफर कर दी है नेक्स्ट डेट के लिए, और आज हमने नकूलात वसूल कर ली है। आज की कार्रवाई की दो अहम बातें ये हैं कि आज फिर जो हैं चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को उसी पिंजरा नुमा कमरे में खड़ा किया गया था, जिस पर मैंने इतराज़ उठाया कि ये इंसानी डिग्निटी के मुनाफी है, जिस पर जज साहब ने कहा कि चूंकि उनके नोटिस में चंद ऐसी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन लाई गई हैं तो लिहाजा कमरे अदालत में उनकी मौजूदगी उनकी सिक्योरिटी के लिए ख़तरनाक होगी। बहरहाल जज साहब का ये कहना जो है मेरा ख्याल है हमें अपील नहीं करता है, क्योंकि जेल में और उस कमरे अदालत तक पहुंचने के लिए 3-4 गेटों से होके गुजरना पड़ता है, पूरे बदन की तलाशी ली जाती है और सारे वकला अंदर मौजूद होते हैं जो परमिट किए जाते हैं, जिनकी इजाज़त होती है, और सारे नॉन वकला हैं। तो लिहाजा वकला से खान साहब की जान को कोई ख़तरा नहीं है। आज फिर जो है वो वही तहकीर ज़दा कमरा जो था, और मैंने कहा कि ये ह्यूमन डिग्निटी के मुनाफी है, लेकिन जज साहब ने ये यकीन दहानी करा दी कि अगली हमारी समाअत जो है वो बड़े कमरे में होगी। आज खान साहब से बातचीत हुई और दो बातें उन्होंने बड़ी ताकीद से मुझे कही। एक तो हम ये समझ रहे हैं कि 9 मई के वाक़यात में चेयरमैन पीटीआई को पंसाने के लिए और ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, इन लोगों के 164 के बयानात लिए गए हैं, जिनकी तादाद लगभग 22 बताई जाती हैं, और हमें अंदेशा है कि शायद हुकाम जो हैं वो चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट जो हैं भिजवाएं। तो लिहाजा पाकिस्तानी अवाम को खान की तरफ से मैं आगाह करता हूँ कि ये जो आए दिन आप लोग प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देख रहे हैं, इसको जवाज़ बना के शायद हुकाम जो हैं अनकरीब खान को जो है मिलिट्री कोर्ट में जो ट्रायल शुरू हो गए हैं, इस हवाले से आज एक तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मैं करूँगा, और जिसमें हम मुकम्मल तफसीलात देंगे। दूसरी बात जो है वो खान साहब जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के लिए उन्होंने कहा है कि चाहे वो मेरे ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में कराएं या चाहे किसी भी अदालत में, लेकिन वर्कर्स ने कोई हौसला और तहम्मुल का जो दामन है हाथ से जाने नहीं देना है। और उन्होंने इस चीज़ पे ज़ोर दिया कि खैबर पख्तूनख्वा में जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है अपने कन्वेंशन शुरू कर ले। यहाँ तक मैंने आपको आगाह किया, बकाया तफसील जो है 5 बजे लगभग इंशाल्लाह प्रेस कॉन्फ्रेंस। अगली डेट बता दें सर, कौन सी समाअत कब तक मुलतवी हुई है? 1 हफ्ते का टाइम दिया है, अभी डेट उन्होंने डालनी थी, लेकिन बहरहाल मैंने इसमें इस्तदा की कि जी कम से कम 2 हफ्तों की तारीख हो। और जज साहब जो हैं वो ज़रा थोड़ा सा कह रहे थे कि शायद मैं इस केस का हारमोनियम नहीं बनाऊंगा, ये लफ्ज़ हारमोनियम उन्होंने इस्तेमाल किया, और मैं इसको सूरत से चलाऊंगा। तो लिहाजा देखते हैं कि आगे केस को इसी सूरत से चलाया जाता है। अलबत्ता चंद प्रोसीडिंग को हम अदालतों में चैलेंज कर रहे हैं। केस ये नहीं है, आप इसको देखिए, हमें वो नज़र आ रहा है कि वो खान साहब के खिलाफ चूँकि इन अदालतों में कुछ नहीं मिल रहा है, तो ये जो 22 लगभग बयानात लिए गए हैं, इसके पीछे मकसद ये कार फरमा है कि खान की मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल कराई। बहुत शुक्रिया। थैंक यू सर, थैंक यू। तो आज जज साहब के नोटिस में हम ये ले आए कि फर्द जर्म जो है बग़ैर नकूलात के नहीं बनाया जा सकता है, जिससे इत्तेफाक करते हुए फाजिल जज साहब ने फर्द जर्म की कार्रवाई जो है वो डेफर कर दी है नेक्स्ट डेट के लिए, और आज हमने नकूलात वसूल कर ली है। आज की कार्रवाई की दो अहम बातें ये हैं कि आज फिर जो हैं चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को उसी पिंजरा नुमा कमरे में खड़ा किया गया था,
جس پر میں نے اعتراض اٹھایا کہ یہ انسانی ڈگنیٹی کے منافی ہے، جس پر جج صاحب نے کہا کہ چونکہ ان کے نوٹس میں چند ایسی سینسیٹیو انفارمیشن لائی گئی ہیں تو لہذا کمرہ عدالت میں ان کی موجودگی ان کی سیکیورٹی کے لیے خطرناک ہوگی۔ بہرحال جج صاحب کا یہ کہنا جو ہے میرا خیال ہے ہمیں اپیل نہیں کرتا ہے، کیونکہ جیل میں اور اس کمرہ عدالت تک پہنچنے کے لیے 3-4 گیٹوں سے ہو کے گزرنا پڑتا ہے، پورے بدن کی تلاشی لی جاتی ہے اور سارے وکلاء اندر موجود ہوتے ہیں جو پرمٹ کیے جاتے ہیں، جن کی اجازت ہوتی ہے، اور سارے نون وکلاء ہیں، تو لہذا وکلاء سے خان صاحب کی جان کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ آج پھر جو ہیں وہ وہی تحقیر زدہ کمرہ جو تھا، اور میں نے کہا کہ یہ ہیومن ڈگنیٹی کے منافی ہے، لیکن جج صاحب نے یہ یقین دہانی کرا دی کہ اگلی ہماری سماعت جو ہیں وہ بڑے کمرے میں ہوگی۔ آج خان صاحب سے بات چیت ہوئی اور 2 باتیں انہوں نے بڑی تاکید سے مجھے کہی۔ ایک تو ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ 9 مئی کے واقعات میں چیئرمین پی ٹی آئی کو پنسانے کے لیے ارریلیونٹ لوگ اور یہ جو پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں، ان لوگوں کے 164 کے بیانات لیے گئے ہیں، جن کی تعداد لگ بھگ 22 بتائی جاتی ہیں، اور ہمیں اندیشہ ہے کہ شاید حکام جو ہیں وہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کو ملٹری کورٹ جو ہیں بھجوائیں۔ تو لہذا پاکستانی عوام کو خان کی طرف سے میں آگاہ کرتا ہوں کہ یہ جو آئے دن آپ لوگ پریس کانفرنسز دیکھ رہے ہیں، اس کو جواز بنا کے شاید حکام جو ہیں عنقریب خان کو جو ہے ملٹری کورٹ میں جو ٹرائل شروع ہو گئے ہیں، اس حوالے سے آج ایک تفصیلی پریس کانفرنس پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے میں کروں گا، اور جس میں ہم مکمل تفصیلات دیں گے۔ دوسری بات جو ہے وہ خان صاحب جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ چاہے وہ میرے ٹرائل ملٹری کورٹ میں کرائیں یا چاہے کسی بھی عدالت میں، لیکن ورکرز نے کوئی حوصلہ اور تحمل کا جو دامن ہے ہاتھ سے جانے نہیں دینا ہے، اور انہوں نے اس چیز پہ زور دیا کہ خیبر پختونخوا میں جو ہیں پاکستان تحریک انصاف جو ہیں اپنے کنونشن شروع کر لے۔ یہاں تک میں نے آپ کو آگاہ کیا، بقیہ تفصیل جو ہیں 5 بجے لگ بھگ انشاءاللہ پریس کانفرنس۔ اگلی ڈیٹ بتا دیں سر، کون سی؟ سماعت کب تک ملتوی ہوئی ہے؟ 1 ہفتے کا ٹائم دیا ہے، ابھی ڈیٹ انہوں نے ڈالنی تھی، لیکن بہرحال میں نے اس میں استدعا کی کہ جی کم از کم 2 ہفتوں کی تاریخ ہو۔ اور جج صاحب جو ہیں وہ ذرا تھوڑا سا کہہ رہے تھے کہ شاید میں اس کیس کا ہارمونیم نہیں بناؤں گا، یہ لفظ ہارمونیم انہوں نے استعمال کیا، اور میں اس کو صورت سے چلاؤں گا، تو لہذا دیکھتے ہیں کہ آگے کیس کو اسی صورت سے چلایا جاتا ہے۔ البتہ چند پروسیڈنگ کو ہم عدالتوں میں چیلنج کر رہے ہیں۔ کیس یہ نہیں ہے، آپ اس کو دیکھیں، ہمیں وہ نظر آ رہا ہے کہ وہ خان صاحب کے خلاف، چونکہ ان عدالتوں میں کچھ نہیں مل رہا ہے،